A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Welcome back to my channel, Bag's Rising Voice. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं बहुत एक वाक़या सुनाना चाहती हूँ जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब ये वाक़या किसका है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि मूसा अलैहिस्सलाम कौन थे, फ़िरौन कौन था, उन दोनों के दरमियान में रिश्ता क्या था, ताल्लुक़ क्या था और आखिरकार उनके दरमियान क्या हुआ। ये सब बताने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा जो भी वीडियो मैं बनाऊँ वो आप तक पहुँच जाए और तारीख़ी वाक़यात आप सबसे शेयर किए जाएँ। तो नाज़रीन, चलते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हम बात करेंगे, लेकिन उससे पीछे हम पहले देख लेते हैं कि उनके, अगर हम बात करें कि उनके आबा व अजदाद की बात करें कि वो कौन थे, तो नाज़रीन मैं आपको बताना चाहूँगी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिनसे तो आप सब वाकिफ़ होंगे ही कि वो कौन थे, उनके साथ क्या क्या हुआ, वो तो आप सब ने सुना ही होगा कि उन्हें आगे नमरूद में फेंक दिया गया था। जो हम हज़रत इस्माइल और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो किस्सा है, जो उनको ज़िबा करने वाला किस्सा है, आबे ज़मज़म का जो किस्सा है, वो सब भी आप लोग जानते होंगे। तो नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कौन थे? हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का अगर हम बात करें तो वो भी सब उन्हें जानते हैं कि जब खूबसूरती का जिक्र किया जाता है तो हमारे जहन के अंदर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का नाम आता है। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से जुदा हो गए थे। जब वो जुदा हो गए तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उनकी जुदाई में इतना रोए थे कि रो रो के उनकी आंखों की बीनाई तक चली गई थी। अब नाज़रीन, हम बात करते हैं कि बनी इसराइल कौन थे। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल कहते थे और जो उनकी औलाद थी उसे बनी इसराइल कहते थे। अब क्या हुआ कि जब उन्होंने हिजरत की, उन्होंने मिस्र की तरफ हिजरत की, तो उस टाइम हिजरत के वक्त उनके साथ जो उनके घर के ही कुछ अफराद थे, तो वो उनकी तादाद 72 बताई जाती है कि वो वहाँ से हिजरत करके मिस्र की तरफ रवाना हुए थे। अब मिस्र में वो कहाँ रहते थे? वहाँ पे एक बादशाह था जो कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत खुश था। अब वो खुश क्यों था कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा उससे कहा कि तुम्हारे साथ एक कोई वाक़या होने वाला है कि तुम पर कहत आने वाला है, और उन्होंने बताया कि तुम अगर ये करो तो इस कहत से बच सकते हो। उस बादशाह ने वो सब किया और वो उस कहत से बच गया। अब वो जो बादशाह था वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बड़ा खुश था और उसने वहाँ पे जब वो बनी इसराइल वाले, मतलब कि हज़रत याकूब के ख़ानदान के मेंबर, अब वो जब वो वहाँ पे आए तो उन्हें वहाँ पर ज़मीन का एक बड़ा एरिया उनके लिए वक्फ कर दिया गया, मतलब उन्हें दे दिया गया। और जो बनी इसराइल थे वो वहाँ पर रहने लगे। अब क्या हुआ कि जब वो वहाँ पे रहने लगे, मतलब शुरू में उनके साथ बहुत अच्छा सलूक किया जाता था, उनके साथ बड़ा दोस्ताना माहौल, बड़ी मोहब्बत का माहौल था उनके साथ। लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता क्या हुआ कि वहाँ पे मिस्र में ही एक कौम ऐसी थी कि मतलब जो वहाँ पे बेसिकली वो वहीं के थे, वो जो कौम थी। अब वो जो कौम थी तो उनके कुछ अफराद ने ये सोचा कि बनी इसराइल वाले हमसे तादाद में ज़्यादा हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि यही यहाँ पे काबिज होते जाएं, इन्हीं की यहाँ पे हुकूमत रहे और हम सारे तो ख़त्म हो जाएं। तो उस कौम के अफराद थे, बल्कि उस कौम के जो बादशाह थे, तो उन्होंने ये सोचा कि बनी इसराइल को हम दबा के रखें, इनको हम इतना आगे ना बढ़ने दें। चनाचे ये हुआ कि बनी इसराइल में पर जुल्म व तशद्दुद बढ़ा दिया गया। पहले जो मोहब्बत थी, उनके साथ जो दोस्ताना ताल्लुकात थे, वो आहिस्ता आहिस्ता पहले तो कम होना शुरू हुए और आखिरकार उनका खात्मा हो गया। उनके दरमियान नफ़रत के जज्बात पैदा हो गए। अब अगर हम बात करते हैं फ़िरौन की कि फ़िरौन कौन था, तो फ़िरौन किसी बंदे का नाम नहीं था। फ़िरौन क्या था कि वहाँ पे मिस्र में जब कोई बादशाह बनता था तो उस बादशाह को फ़िरौन कहते थे। अब आपको ये तो समझ आ गई होगी कि फ़िरौन क्या था, कि फ़िरौन कौन था। फ़िरौन मिस्र का बादशाह ही था। अब क्या हुआ कि वक्त गुजरता गया, बनी इसराइल पर जुल्म व सितम की इंतहा कर दी गई। उनसे हर वक्त काम लिया जाता था, उनसे हर तरह का काम लिया जाता था और आखिर में उन्हें दिया क्या जाता था, बस इस कदर पैसे या उनको गल्ला दे दिया जाता था कि जिससे वो खा पी के बस जिंदा रह सके। इसके अलावा उनके साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया जाता था। वक्त गुजरता गया,
اب جس فرعون کی ہم نے بات کی کہ ہم موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا آپس کا جو ریلیشن تھا ہم اس کو بیان کریں گے، تو اب ہم اس فرعون پہ آتے ہیں۔ آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ ایک بادشاہ ایسا آیا کہ جس نے اپنے آپ کو خدا کہنا شروع کر دیا۔ وہ یہ کہنے لگا کہ میں آپ سب کا خدا ہوں۔ اور پھر اس نے کیا کیا، ایک مرتبہ کیا ہوا کہ وہ سو رہا تھا اور اس نے خواب میں دیکھا۔ اب اس نے خواب میں کیا دیکھا، وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہر طرف آگ لگی ہے۔ وہ آگ آئی کہاں سے ہے؟ بیت المقدس سے ایک آگ نکلی ہے، اور وہ آگ آہستہ آہستہ پھیلتی ہوئی آتی ہے اور پورے مصر کو لپیٹ میں لے لیتی ہے، مصر کی ہر چیز کو جلا دیتی ہے۔ جو فرعون کی جو قوم تھی اس کو جلا دیتی ہے، ان کی ہر چیز کو جلا دیتی ہے، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، مگر ایک چیز بچتی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ بنی اسرائیل ہے، کہ بنی اسرائیل کے لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ بچتے ہیں، باقی سب کچھ ختم ہو رہا ہوتا ہے، فرعون کی ہر چیز ختم ہو جاتی ہے۔ جب یہ سارا ماجرا پیش آتا ہے تو فرعون بڑے حیرت میں چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین، وہ ماہرین کو بلاتا ہے۔ فرعون جب ماہرین سے پوچھتا ہے کہ آخر اس خواب کا مطلب کیا ہے، میں نے خواب دیکھا، اس کا مطلب کیا ہے، تو وہ اس کو یہ بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بنی اسرائیل جن کو تم دبانا چاہتے ہو، انہی میں ایک بچہ پیدا ہوگا، اور وہ بچہ تمہاری اس سلطنت کو نیست و نابود کر دے گا۔ ناظرین، یہ بات کتنی انٹرسٹنگ بات بھی ہم اسے بول سکتے ہیں، اور ایک حیرت والی بات بھی ہم اسے بول سکتے ہیں کہ اس فرعون کی ہی ماہرین جس کو فرعون بلا رہا ہے کہ آخر اس خواب کا مطلب کیا ہے، اور وہ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بچہ ایسا پیدا ہوگا جو تمہاری سلطنت کو ختم کر دے گا۔ اب فرعون ظاہر ہے اسے حیرت تو ہوگی۔ اب یہ مرحلہ جو تھا وہ اس کے لیے بڑا مشکل تھا۔ اب فرعون نے کیا فیصلہ کیا کہ اس نے کہا کہ اب بنی اسرائیل میں جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوگا تو ہم اس کو قتل کر دیں گے۔ جب قتل کر دیں گے، کوئی بچہ رہے گا ہی نہیں، تو میری سلطنت کو کوئی کیسے ختم کرے گا؟ چنانچہ ایسے ہی ہو جاتا ہے۔ ہر وہاں پہ جو عورتیں ہیں ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سب یہ نظر رکھنا کہ جب بنی اسرائیل میں کوئی بچہ پیدا ہوگا تو آپ اس کو وہیں پہ مار دیں، تاکہ وہ بڑا ہی نہ ہو سکے۔ جب وہ بڑا نہیں ہوگا تو ہماری سلطنت کو نقصان۔ لیکن آخر کیا ہوتا ہے؟ آخر کار بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ فرعون اپنی طرف یہ سوچ رہا ہے کہ وہ اپنی طرف مطمئن ہوتا ہے، وہ تو سوچ رہا ہوتا ہے کہ ہاں سب کچھ میں نے تو بول دیا ہے، بھائی قتل کرنا ہے بچوں کو، کوئی بچہ بڑا ہو ہی نہیں پائے گا، وہ بالکل مطمئن ہوتا ہے۔ اب یہاں کیا ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ہم نے کہا کہ ایک بچے کی پیدائش ہو جاتی ہے۔ اب وہ بچہ کون ہے؟ یہ بچہ وہی بچہ ہے جس کی ہم نے بات کی، اور وہ بچہ کون ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی۔ اب کیا ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہی وہ بچے ہیں کہ جن کے بارے میں ماہرین نے فرعون کو بتایا تھا کہ ایک بچہ آئے گا جو تمہاری سلطنت کو ختم کر دے گا، اور وہ بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اب دیکھیے، ایک طرف فرعون کی تدبیر ہے اور دوسری طرف خداوند تعالیٰ کی تقدیر ہے۔ اور اللہ کیا فرماتا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ تو ہنس رہے ہیں نا، اب فرعون پہ اللہ تعالیٰ ہنس رہے ہیں کہ اچھا تو ناز کرتا ہے، تو اپنی اس اتنی بڑی فوج پہ، اپنی بڑی سلطنت پہ تو ناز کرتا ہے؟ اگر تو بادشاہ ہے تو میں بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ پھر کیا فرماتے ہیں؟ سورہ قصص میں اس واقعے کا ذکر کیا گیا ہے، اور کن الفاظ میں ذکر کیا گیا ہے اب ہم وہ جانتے ہیں۔ اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو حکم بھیجا کہ اسے دودھ پلا، پھر جب تجھے اس کا خوف ہو تو اسے دریا میں ڈال دی، اور کچھ خوف اور غم نہ کر، بے شک ہم اسے تیرے پاس واپس پہنچا دیں گے، اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں۔ تو ناظرین، کیا یہ قصہ یہیں پہ ختم ہو گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی، قصہ ابھی یہاں پہ ختم نہیں ہوا، قصہ یہیں سے شروع ہوتا ہے، کہانی اصل یہیں سے شروع ہوتی ہے۔ تو کہانی کا اگلا حصہ جاننے کے لیے میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے، اور اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو لائک کیجیے اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو۔